जुमेरात के दिन का एक बहुत शानदार, बहुत शानदार नहीं, बहुत शानदार एक ऐसा अमल कि बड़े लोगों की तकदीर खुली। अभी पिछली जुमेरात को एक बंदे की तकदीर खुल गई। अब यहां पर एक चीज सिर्फ आपने रखनी है, बस ये एक बात सुने और मैं वजीफा बताता हूं। हाँ, वजीफा उसको ही इजाजत है जो पूरी वीडियो देखे, लाइक करे और शेयर कर दे। कोई मुझे चंदा, नजराना, कपड़े, पैसे, मिठाई नहीं चाहिए। लाइक कर दो, वीडियो शेयर कर दो, पूरी देखो। अच्छा, एक ऐसा अमल है जो बहुत जबरदस्त है। जुमेरात के दिन का अमल इस तरह है कि अच्छा, ये सॉरी, मैं एक बात आपको बताना भूल गया कि जुमेरात जो दिन गुजर जाएगा तो जो रात आएगी, वैसे जुमेरात को भी कर लें, लेकिन असल अमल है कि जो जुमे की रात है ना, फ्राइडे की रात, फ्राइडे नाइट, जो जिस रात के बाद जुमा आना होता है, एक ऐसा अमल है कि लोग मुझे बताते हैं कि भाई 10 मिनट का तो अमल है, हमें 10 लाख मिल गया, हमारा 10 करोड़ कर्जा था, खत्म हो गया। बड़ी बड़ी दुनिया मेरे पास आती रही, बाजारों में मिलती रही, वजीफे पूछती रही। बल्कि एक बंदे को मैंने अमल बताया, पता नहीं मायूस था या पता नहीं इन चीजों पर यकीन ही नहीं रखता था। मैंने अमल बताया, कहने लगा यार मैं छोड़ दूं, बस ठीक है ठीक है ठीक है, इस तरह किया उसने। अच्छा, मैं ठीक है भाईजान, जिस तरह आपकी मर्जी। कुछ अरसे बाद उस पर कोई तकलीफ आई, मुझे नहीं पता, ये मैं बाद में मुझे पता चला। कुछ अरसे बाद उस पर कोई तकलीफ आई तो उसने अमल किया। ऐसा अल्लाह ताला ने उसके दिन फेरे, बड़ा मकरूज था, अल्लाह ने कर्जा खत्म कर दिया। फिर और अरसा गुजरा, कोई कितने महीने गुजरे, एक दिन मेरे पास आ गया मेरी शॉप पर। हाँ जी, क्या हाल है? मैंने जी हाँ जी बिस्मिल्लाह, बैठे, गपशप हुई, अलैक स्लैक। मैंने कहा कि मेरे लायक खिदमत, कोई ठंडा या गर्म, कोई चाय मंगाऊं, कॉफ़ी मंगाऊं या ठंडा पियेंगे? ठंडा तो मेरे पास खुद ही था क्योंकि मेरी टक शॉप थी ना, तो कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह मैंने रखी हुई थी। कहने लगा नहीं, बस एक आपसे मुझे काम है। मैंने कहा हुक्म करें, क्या? कहने लगा कि वजीफा बताना है मुझे, एक उस वक्त बताया था। मैंने कहा मुझे तो नहीं याद। अच्छा, आपको नहीं याद? मैंने कहा हाँ। कहने लगा वो मैं अच्छा अच्छा, आपने तो कहा था कि छोड़ यार ये काम, ये वैसे ही है। मैंने कहा मैंने छोड़ दिए वजीफे बताना, मिन्नतें तरले। आखिर यार मैं भी थोड़ा कमज़ोर दिल का बंदा हूँ है जी, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला कमज़ोर ना करे दिल को। बाकी तो कोई नहीं, हम यार लिस्से लोग हैं। लिस्सा लिस्सा बंदा उर्दू में क्या कहते हैं, कमेंट में मुझे बताइएगा। अच्छा, मैंने उसे अमल बताया, मैंने कहा कि ये अमल करो, उसने कर लिया। बाद में उसे फ़ायदा हुआ, फिर एक और वजीफ़ा लेने आ गया खुद चल के। इतना वो, अल्लाह माफ़ करे यार, अस्तगफिरुल्लाह। अब वो दुनिया में भी नहीं है। मैं बस, कोई हादसा हो गया था उसके साथ, तो ज़ाहिर है ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में। कुछ कहना नहीं चाहता, लेकिन वो बंदा थोड़ा सा है। बस छोड़ यार, मैं अब कुछ नहीं कहना चाहता। एक अमल मैं आपको बताऊंगा। आप अगर बेबस हो, मजबूर हो, लाचार हो, जिंदगी ने आपको दर्द दे दी है, तो फिक्र ना करना। मैं वीडियो का आगाज करता हूं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तमाम बहनें, मेरे तमाम भाई, मेरे बुजुर्ग, मेरे ताया चचा, ये ठीक है, मेरे वालिद साहब से कोई बड़ा बंदा मुझे देख रहा हो तो एक बात मैं आपको बताऊं, ये सफ़ेद दाढ़ी मेरी समझ के आप कोई, ठीक है ना, हाँ, कोई ये ना समझ लेना कोई 50 साल का बंदा है, बस तेरे गमा ने मार मकाया है। तो कोई बंदा कह सकता है ना कि यार तेरे वालिद साहब से बड़ा बंदा तुझे कहाँ से देखता होगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। तो एक अमल मैं आज आपको स्पेशल पहली बार बताने लगा हूँ। 6-7 साल हो गए यूट्यूब पर, हजारों अल्लाह की अता से मैंने वज़ाइफ दी हैं, ये वजीफा मैं पहली बार बताने लगा हूँ, और इसीलिए कहता हूँ कि वीडियो शेयर करें और लाइक करें। अच्छा, एक अमल है, अगर आप इस रात कर लेते हो ना, बल्कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह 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 ऐसा आप पर फजल फरमाएंगे, आपके खुद पता चलता है ना यार, एक बंदा है वो सर दर्द है जी, कोई है
کوئی مطلب ہے سر درد کی گولی لے لیتا ہے, نام نہیں میں لوں گا کسی بھی ٹیبلٹ کا, کوئی پین کلر لیتا ہے, اسے بڑا آرام آتا ہے. ایک چھوٹی سی یار بات اور سن لے, بس وظیفہ دوں گا اور اجازت چاہوں گا. مجھے یاد ہے کہ میں یعنی کافی سال پہلے کی بات ہے, بڑی مدت ہو گئی ہے, مجھے یہاں پر اس جگہ کوئی پتہ نہیں وہ کیا کہتے ہیں اسے, پنجابی جاتے نے ول پہ ہے بڑی درد تھی, یقین کرے اتنی درد کہ میں نہ لیٹ پاتا تھا نہ میں بیٹھ پاتا تھا. رات کا ٹائم, لوگ سوئے ہوئے گھر کے, ہائے ہائے کی آوازیں نکلیں. تو ظاہر ہے پھر ماں ورگا غمخار نہ کوئی ہے, جانے کون حقیقت ماں دی. تو والدہ صاحب آئی اور کہنے لگی کیا ہوا ہے. میں نے کہا بیٹھ جا. میں بیٹھوں تو بیٹھنے نہ ہو, پھر کھڑا ہو جاؤں, پھر اتنی تکلیف. والدہ نے ایک ٹیبلٹ لائی مجھے دی. میں نے کہا ان ٹیبلٹوں سے کیا ہوگا, جیسے لوگ کہتے ہیں نا وظیفوں سے کیا ہوگا. اچھا جی, گولی میں نے کھائی تو مجھے نہیں پتا چلا کب مجھے نیند آئی, کیا حساب ہوا. وہ رات کے شاید 5 بج گئے تھے, جاگ کے صبح میں 2 بجے اٹھا. تکلیف تھی بہت زیادہ, اور مجھے بخار بھی ہو گیا تھا, اتنی تکلیف تھی, اور درد کا نام و نشان نہیں. اب یہ میں کوئی معجزہ نہیں سنا رہا, نہ کرامت, پین کلر تھی کہ ایسی آرام آ گیا. اسی طرح یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو بندہ یہ عمل کرے گا نا, وہ اس کو پین کلر سمجھے گا, زندگی کے غموں کا, زندگی کی غریبیوں کا, زندگی کے دکھوں کا, اسے سمجھے گا کہ یہ درد کی گولی ہے, ٹیبلٹ ہے. میں مثال دے رہا ہوں, یہ کوئی گولی نہ سمجھ لینا میڈیکل, یہ باتوں میں اب عمل بتانے لگا ہوں. چھوڑیں فضول باتیں. گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر بھی کریں, ایک کمنٹ کر دیں, اور اگر چینل پر نئے ہیں چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیجئے گا, تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو بر وقت ملے, اور انشاءاللہ تمہارا نصیب بدلے گا. اور جن بابا جی نے مجھے یہ عمل بتایا تھا, اور ایک چھوٹی سی بات کروں, کئی لوگ مجھے کہتے ہیں ہر عمل تمہیں بابا جی بتاتے ہیں. بچپن گزرا, لڑکپن آیا, جوانی آئی, اور اب بھی جوان ہوں تو بزرگوں کی صحبت میں رہا, محفلوں میں جاتا رہا, بڑے بڑے خطباء, بڑے بڑے خطیب, بڑے بڑے ٹھیک ہے مفتی, ان کی محفلوں میں ان کے زیر سایہ بیٹھتا, مسائل سنتا, اور اگر دیکھتا کہ کسی کے پاس کوئی بڑا اذن ہے, میں محنت کرتا, پھر اس پر عمل بھی کرتا. اس طرح بڑے بزرگوں سے اللہ تعالیٰ نے فیض دیا. اور داتا دربار, اوئے ہوئے ہوئے, بڑا میں گیا ہوں, اور وہاں کیا کیا ملتا ہے ہر بندہ نہیں جان سکتا. اچھا ایک بار, اچھا میں یار بڑی اچھی بات ہے جو میں بتانے لگا ہوں. ایک بار میں داتا دربار گیا, نہیں سوری, ایک بار ایک میں محفل میں گیا, کوئی میلاد کی محفل تھی دادا جی کے ساتھ. تو وہاں پر ایک خطیب صاحب خطاب کر رہے تھے, کہنے لگے کہ مفت عمرہ کرنا ہو نہ کسی نے تو داتا دربار جائے, وہاں پر اللہ کے آگے دعا کرے کہ یا اللہ داتا صاحب کے وسیلے. داتا صاحب نے نہیں بھیجنا, نہ داتا صاحب نے دینا ہے, دینا رب نہیں ہے, لیکن وہاں پر جا کے بس اتنا کہہ دو کہ یا اللہ یہاں پر یار اے تیرے نیک بندے نے جی, اے حضرت داتا صاحب علی اجویری رحمت اللہ علیہ, گنج بخش, فیض عالم, مظہر نور خدا, ناکساں راہ پیر کامل, کاملاں راہ نما. وہاں پر دعا کرو. میں چلا گیا, بھاگا, اگلے دن چلا گیا لاہور. اچھا جی, میں گیا, دعا کی, آ گیا. پھر مجھے پتا تھا اب میں جاؤں گا, یقین کریں کہ میں نہیں جا سکا. اور پھر یہ آزمائش ہوتی ہے. میں آ کے میں نے پاسپورٹ بنوا لیا تھا, اتنا مجھے یقین تھا. اچھا 3 سال بعد اسی پاسپورٹ پر پھر میں عمرہ شریف کرنے گیا, حضور کے روزے پر, فری. اسی طرح نا, بہرحال جنہوں نے نہیں ماننا وہ نہیں مانیں گے, چھوڑیں. اچھا اب عمل سن لیں. لائک شیک تو آپ نے کر دیا ہوگا عمل کی اجازت کے لیے. جمعرات کی جب رات ہو جائے نا, صبح جمعہ ہونا ہو, رات کے وقت, رات پوے تے اساں بے دردانو, جی سکھ دی نیندر آوے, تو اس دن تھوڑا جا گھنٹہ ایک رات کے 12 بجے کے بعد, یا پہلے بھی کر سکتے ہیں, مغرب کے بعد آپ کر سکتے ہیں. آپ کیا کریں, کم از کم 15 منٹ درود پاک پڑھیں, صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یا کوئی بھی درود پڑھیں, درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں. 15 منٹ ٹائم رکھ لیں,
और इसके बाद 2 रकत नफल पढ़ें और हर रकत में 3 बार सूरह इखलास, कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, 2 पढ़ के फिर 2 पढ़ें, 4 रकत टोटल आपने पढ़ने हैं इंशाअल्लाह ताला। और इसके बाद सलाम करके फिर 15 मिनट फिर दरूद पढ़ना है, अव्वल और आखिर बगैर गिने 15 मिनट। घड़ी पर नजर रख लेना आप, है जी, घड़ी यहां पर भी दिखा दें जी इनको, चलती हुई घड़ी दिखाना। अच्छा, 15 मिनट अव्वल और आखिर दरूद पढ़ें, 4 नवाफिल पढ़ें 2-2 करके, और चारों रकतों में 3-3 बार सूरह इखलास आपने पढ़नी है। जब सलाम फेर लें 15 मिनट दरूद पढ़ लें, फिर दुआ करें। इसका सवाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में तोहफा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में आदम से लेके आज तक साहबा इकराम, तबा तबईन इकराम, कुल मोमिनीन मोमिनात, मुस्लिमीन मुस्लिमात, हैं जी, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुहतारात, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबा इकराम, हजूर की आलो औलाद, शुहदाए बदर, शुहदाए करबला, सवाब पचा के आमीन कहें, फिर अपनी हाजत बयान करें। बुजुर्ग फरमाते हैं एक ही बार में तुम्हारा काम हो जाएगा और तुम्हें चस्का लग जाएगा। जो मैंने पहले बताया था ना कि वो पेन किलर जो वालदा ने मुझे दी थी, वो जब भी तकलीफ हो खा लेता हूँ, लेकिन बाद में पता चला ज्यादा नहीं खानी चाहिए, ये फिर अंदर समझ गए ना और नुक्स पड़ जाते हैं। ये आप अमल करोगे, फिर जब तुम्हें दुख होगा यही अमल करोगे, और इंशाल्लाह ये अमल करें, अल्लाह पाक तुम्हारी हर जुमला हाजत पूरी फरमाएगा इंशाल्लाह। वीडियो शेयर भी करें, लाइक भी करें, और एक कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा भी आपको वज़ाइफ मुस्तनद बगैर पैसे के बाइजाज़त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।